बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को हमारे यूट्यूब चैनल एनालिसिस पॉइंट में एहसान अब्बास की जानिब से खुश आमदीद। नाजरीन, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट एक वक्त था कि कौमी सियासत में पाकिस्तान की तीसरी बड़ी सियासी जमात करार दी जाती थी, यानी पीपल्स पार्टी और नून लीग के बाद MQM का ही नंबर आता था। सिंध की सतह पर अगर देखें तो पीपल्स पार्टी पहले और MQM हमेशा दूसरे नंबर की जमात समझी गई। MQM की रूट्स न सिर्फ कराची बल्कि सिंध के मुख्तलिफ दही इलाकों तक फैल चुकी थी। हुकूमत साजी में MQM का तड़का लाजमी था, मतलब हुकूमत पीपल्स पार्टी ने बनानी हो या नून लीग ने, इसमें MQM की शमूलियत लाजिम होती थी। और इस गर्ज से बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात बशमुल नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ जरदारी उस वक्त के MQM हेड क्वार्टर यानी छोटे से घर 90 आने पर मजबूर होते थे और बानी कायद अल्ताफ़ हुसैन और राब्ता कमेटी की मन्नत समाजत के बाद MQM को राज़ी कर कर हुकूमत साजी की जाती थी। बदले में MQM को हुकूमत में शराकतदारी भी मिलती थी, वजारतें भी और गवर्नरशिप भी। ये वो ज़माना था जब MQM का तूत ही बोलता था। अल्ताफ़ हुसैन भी पाकिस्तान में थे, कराची से सक्खर तक और पंजाब से गिलगित बल्तिस्तान तक MQM की जड़ें मजबूत हो रही थीं। नाजरीन, मैं इस वक्त किसी मनफी पहलू पर बात नहीं करना चाहता, लेकिन ये बात आप नाज़रीन को ज़रूर बताना चाहूँगा कि माजी की तीसरी बड़ी सियासी कुव्वत मुत्तहदा कौमी मूवमेंट आज कहाँ खड़ी है। हकीकत यह है कि आज की मुत्तहदा कौमी मूवमेंट तबाहाल है। कराची, हैदराबाद और दीगर शहरी इलाकों में जहाँ इसकी मकबूलियत की तूती बोलती थी, आज वहाँ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बिखर चुकी है और टूट फूट का शिकार भी है। इस वक्त MQM की मौजूदा क़यादत और हुकूमत में शामिल शख्सियात, जिनमें मुस्तफ़ा कमाल, खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार और दीगर शामिल हैं, कोई माने या ना माने, ये सब के सब हुकूमत का हिस्सा ज़रूर हैं। इन्हें बज़ाहिर सीटें भी मिली हैं, लेकिन इन सब पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम ये भी आयद किया जाता है कि ये सब के सब फॉर्म 47 के नतीजे में कामयाब करवाए गए हैं। इन्हें वजारतें भी मिली हैं, लेकिन अवामी लेवल पर इनकी पजीराई बहुत कम है। कोई इससे इख्तलाफ नहीं कर सकता। कराची के इलाकों लांढी, कोरंगी, मलीर, लालूखेत, फेडरल बी एरिया, न्यू कराची वगैरह में MQM का मेंबर कौमी असम्बली 1,40,000, 50,000, 60,000 तक रिकॉर्ड वोट लेकर जीतता था। MQM के नामजद उम्मीदवार और मुखालिफ उम्मीदवार के दरमियान वोटों का मार्जिन लेवल इतना होता था कि जिसकी कोई हद नहीं थी। लेकिन कहा जाता है कि आज इन इलाकों में मौजूदा MQM की पजीराई बहुत कम हो चुकी है। मुबस्सिरीन और तज़िया निगार कहते हैं कि मौजूदा MQM की हालत ज़ार की दो अहम वजूहात हैं। नंबर एक ये कि MQM के मौजूदा सेटअप में पाए जाने वाली धड़ाबंदी तारीख के संगीन तरीन दौर से गुजर रही है। मौजूदा तंजीमी सेटअप, जिसे खालिद मकबूल सिद्दीकी लीड कर रहे हैं, बज़ाहिर इसमें पुराने तंजीमी साथी भी शामिल हैं, लेकिन उनके दरमियान भी शदीद इख्तलाफात मौजूद हैं। कहा जाता है कि 3 बहुत बड़े ग्रुप्स बने हुए हैं और ये ग्रुप्स अंदरूने खाना एक दूसरे के खिलाफ अपनी हदों को पहुंच चुके हैं। इसके साथ साथ अल्ताफ़ हुसैन साहब के हामियों की भी बहुत बड़ी तादाद मौजूदा सेटअप में शामिल है। MQM के वोटर्स, सपोर्टर्स अब इस बढ़ते दाखिली इंतशार और इख्तलाफ के नतीजे में दोबारा अल्ताफ़ हुसैन साहब को ही अपना निजात दहिंदा करार दे रहे हैं। दूसरी जानिब MQM हकीकी है, जिसकी क़यादत आफाक अहमद साहब कर रहे हैं। काफ़ी लोगों को उनसे उम्मीद थी कि शायद वो अल्ताफ़ हुसैन साहब का बेहतरीन नेमुल बदल हो सकते हैं। उन्होंने अपने आप को प्रूव करने की भी पूरी कोशिश की, मुख्तलिफ सतह के अवामी मसाइल पर आवाज़ भी बुलंद की, माजी हुकूक के नारे भी लगाए, लेकिन वो भी अवामी मकबूलियत के उस लेवल तक नहीं पहुँच सके जहाँ तक पहुँचने की उनसे उम्मीद लगाई गई थी। अगर मौजूदा MQM पाकिस्तान की क़यादत का जायज़ा लें, जिसमें खालिद मकबूल सिद्दीकी, मुस्तफ़ा कमाल, गवर्नर सिंध कामरान खान पेशोरी, डॉक्टर फारूक सत्तार और दीगर भी शामिल हैं, इनकी मकबूलियत का ग्राफ तेज़ी से नीचे आया। इसके बरक्स अल्ताफ़ हुसैन साहब की मकबूलियत का सूरज एक बार फिर तुलू होता दिखाई दे रहा है। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि कराची के अहम तरीन दानिश्वर और सियासतदान ये तज़िया पेश कर रहे हैं। अभी चंद रोज़ कबल आयशा गुलेलई, जो PTI की साबिक रहनुमा है, उन्होंने भी अपने एक वीडियो बयान में कहा कि कराची, हैदराबाद और दीगर सिंध के शहरी इलाकों में एक दफ़ा फिर अल्ताफ़ हुसैन की पजीराई बढ़ती चली जा रही है और अल्ताफ़ हुसैन की आवाम में दोबारा डिमांड में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। मैं यहाँ आपको तारीख के पिछले औराक में नहीं ले जाना चाहता कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की सियासी जद्दोजहद क्या थी,
ان کی مقبولیت کا عالم کیا تھا، وہ کب، کیوں اور کیسے جلا وطن ہوئے، ان پر بھتہ خوری اور قتل و غارت گری اور ملک سے غداری کے الزامات کتنے سچے ہیں کتنے جھوٹے، انہوں نے کیا ٹھیک کیا کیا غلط کیا، ان کے مخالفین کو ریلیف ملا اور ان کو نہیں ملا، یہ علیحدہ بحث ہیں۔ لیکن میں یہ حقیقت جانتا ہوں اور دیگر تجزیہ کار بھی کہ الطاف حسین صاحب کے لیے سارے دروازے اب بھی بند نہیں ہوئے ہیں۔ ایک دفعہ پھر الطاف حسین صاحب بہت اوپر آ چکے ہیں، ان کی مقبولیت پھر سر اٹھا رہی ہے، اور شاید اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ عوام موجودہ MQM کی قیادت کی آپسی رسہ کشی سے بھی تنگ آ چکے ہیں، اور وہ ان آپس میں گتھم گتھا قائدین کے بجائے اب دوبارہ الطاف حسین کو ہی اپنا نجات دہندہ سمجھ رہے ہیں۔ ان کے نزدیک مہاجر قوم کے مسائل کا حل اس لڑتی بھڑتی قیادت کے پاس نہیں بلکہ ان کے الطاف حسین بھائی کے پاس ہے۔ لہٰذا اب جب اس موجودہ قیادت کو ریاست کی سپورٹ حاصل ہے، یہ حکومت میں بھی ہیں، اقتدار بھی حاصل ہے، وزارتیں اور قلمدان ہیں، شاید تب تک ان کا سروائیول ہو جائے۔ لیکن اگر یہ اپنے قوت بازو پر دوبارہ عوام میں جائیں اور اگلے الیکشن کا سامنا کریں تو سیاسی ماہرین کہتے ہیں کہ بغیر کسی غیبی مدد اور فارم 47 کے اس موجودہ MQM کو شاید ایک سیٹ جیتنا بھی مشکل ہو جائے۔ اور ابھی جو ایک صورتحال ہوئی ہے اس میں الطاف حسین کی مقبولیت میں اضافہ ہوا اور متحدہ قومی موومنٹ کو اس کا نقصان ہوا ہے۔ مصطفیٰ کمال نے گزشتہ دنوں جو پریس کانفرنس کی اور نیشنل ٹی وی پر جو انہوں نے لینگویج استعمال کی، اس کو MQM کے اندر موجود چھوڑ جانے والے سابقین اور سپورٹرز اور سلجھے ہوئے لوگ بھرپور انداز میں کنڈیم کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ مصطفیٰ کمال نے جو الفاظ استعمال کیے وہ نہ تو ان کے منصب کے شایان شان تھے، نہ ہی مہاجر روایات کے۔ مہاجر کمیونٹی کے لیڈرز اس قسم کی زبان نہیں بولتے۔ بتایا گیا ہے کہ MQM کی موجودہ قیادت خالد مقبول صدیقی، ڈاکٹر فاروق ستار، حیدر عباس رضوی اور دیگر اس پریس کانفرنس میں شریک نہیں ہوئے تھے۔ البتہ MQM کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے بھی مصطفیٰ کمال صاحب کی یہ پریس کانفرنس ڈیلیٹ کروا دی گئی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ MQM پاکستان مصطفیٰ کمال کی بد کلامی کا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج کل MQM کی تمام تنظیمی فعالیتیں بھی دو حصوں میں تقسیم نظر آ رہی ہیں۔ مصطفیٰ کمال صاحب MQM میں شامل PSP کے قائدین اور رہنماؤں کے ہمراہ فعال نظر آ رہے ہیں، جبکہ خالد مقبول صدیقی، ڈاکٹر فاروق ستار گروپ علیحدہ۔ ناظرین، اس داخلی کھینچتانی اور اختلاف کے بعد اب سوال یہ ہے کہ کیا دوبارہ فون پر ہیلو کی آواز گونجنے والی ہے؟ کیا الطاف حسین سیاسی منظرنامے میں ایکٹیو ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ الطاف حسین کو لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آپ پاکستان آئیں۔ کراچی، حیدرآباد اور سکھر کے بعض شہری علاقوں میں ان کی حمایت میں وال چاکنگ بھی دیکھی گئی ہے۔ کچھ سیاستدان بھی کہتے ہیں، کچھ دانشور بھی کہتے ہیں کہ انہیں آنے دیا جائے۔ ان کا کہنا ہے کہ الطاف حسین سے زیادہ مختلف سیاستدانوں نے ریاست اور ریاست کے اداروں کو برا بھلا کہا ہے، تو ایک موقع انہیں بھی دیا جائے۔ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ الطاف حسین صاحب کو اس وقت نہیں آنے دیا جائے گا یا نہیں آنے دیا جا رہا، لیکن ان کی اس مقبولیت میں کوئی کمی واقع نہیں ہو رہی ہے۔ تو اب جو صورتحال درپیش ہے اور دیکھنا پڑے گا کہ اتنی مقبولیت ہو جاتی ہے کہ کیا حکومت اس بات کے لیے تیار ہو پائے گی، ریاست اس بات کے لیے تیار ہو جائے گی کہ الطاف حسین کو بھی ریلیف دیا جائے، جیسے دوسرے بڑے سیاستدانوں کو جنہوں نے ریاست اور ریاستی اداروں کو اور پاکستان کے خلاف بڑی سازشیں کی، اور انہوں نے بھی ایسی سٹیٹمنٹس دیں جو ناپسندیدہ تھیں۔ جس طرح الطاف حسین صاحب نے بھی ماضی میں بہت سخت الفاظ ادا کیے ہیں، لیکن کیا کوئی ریلیف کا موقع مل سکتا ہے؟ کوئی آسانی ہو سکتی ہے؟ کیا عوامی دباؤ کی بنیاد پر الطاف حسین صاحب کو پاکستان لایا جا سکتا ہے؟ یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی ریاست پر۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کہ کیا واقعی الطاف حسین صاحب کو بھی واپس پاکستان آنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔